लाइफ स्टाइल विद साइका में आप लोगों को खुश आमदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के साथ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आई हूँ बेसन की रोटी की, जो जिसको हम फुल गरम करते हुए घी में डालेंगे और इसकी रेसिपी बनाएंगे बहुत ही कमाल की और परफेक्ट। यूट्यूब पर पहली बार इस तरह रेसिपी बनाई जाएगी और बहुत ही मज़े की हमारी रेसिपी तैयार होगी। बिना वक्त ज़ाया किए ये रेसिपी को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए है मैंने 2 कप बेसन जो घर पर तैयार किया हो तो उसकी बहुत प्यारी खुशबू आती है। हमारे घर पर ही तैयार हम करते हैं बेसन को, चने ला के। 2 कप उसके अंदर बेसन के और हाफ चम्मच इसके अंदर नमक का ऐड किया है और 2 से 3 चम्मच हमने इसके अंदर घी के ऐड कर देने हैं। घी मेल्ट करके ऐड करना है और इसकी हमने डो तैयार कर लेनी है। इसको अच्छे से मिक्स करना है। घी को स्पून की मदद से कर लें, स्पैचुला की मदद से कर लें, चम्मच की मदद से, जिस तरीके से हाथ की मदद से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। अच्छे से करना है ताकि इसके जो घी के लम्स हैं वो ना रहें। घी के लम्स तमाम ख़त्म हो गए हैं। अब हमने इसके अंदर येलो फूड कलर ऐड करना है, जिसके साथ इसका कलर बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी का आएगा। बहुत ही हमारी ज़बरदस्त कलरफुल रेसिपी बनेगी। इस तरीके से हाथों की मदद से हमने करना है। ऐसे मुट्ठी बनने शुरू हो जाए तो हमारी डो बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। नहीं तो इसके अंदर 1 या 2 चम्मच और घी के ऐड कर लेने हैं। अब हम थोड़ा सा नीम गर्म पानी थोड़ा थोड़ा डालकर इसके अंदर इसकी डो तैयार कर लेंगे। डो को हमने तकरीबन ना ही ज़्यादा सख्त रखना है और सॉफ्ट ज़्यादा नहीं करना, क्योंकि बेसन है, बेसन की जो रोटी है वो अक्सर टूटना शुरू हो जाती है। अगर नरम रह जाए डो तो वो चिपकती रहती है तो सही नहीं बनती। इसलिए इसको हमने ना ही ज़्यादा हार्ड करना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट, दरमियानी डो हमने तैयार करनी है। इसको अब हम इसका चम्मच निकाल देंगे और हाथ की मदद से इसकी हमने डो तैयार कर लेनी है। थोड़ा सा हम इस हाथों को घी लगाएंगे क्योंकि बेसन है वो चिपकना शुरू हो जाता है इस स्टेज पे आके। और इसकी हमने अच्छी से मिक्सिंग कर लेनी है और इसको गूंद लेना है। जैसे आटे को गूंदते हैं इसी तरीके से हमने इसको गूंदना है। इसको मैंने गूंद लिया है। ये देखें बिल्कुल रेडी हो गई है हमारी डो। देखें कितनी सॉफ्ट और कितनी मुलायम हो गई है। अब हम इसको रेस्ट देंगे 2 से 3 मिनट के लिए और दूसरा काम रेडी करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने घी के 2 से ढाई कप घी के लिए हैं। बिला फिक्र टेंशन ना लें, घी ज़ाया नहीं होगा। ज़ाया हमारा इतना घी नहीं इसके अंदर जाएगा। सिर्फ हमने इसके अंदर रोटी को पकाना है, इसलिए थोड़ा सा घी ज़्यादा ही ऐड करेंगे और ये घी दूसरी चीज़ों में भी दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। घी हमारा ऐसे ही रहेगा। घी तब तक गर्म होता है हम डो की रोटी बना लेते हैं। देखें कितनी मुलायम और सॉफ्ट हमारी डो होगी। अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। मेरी डेली वीडियो लगती है, उम्मीद है कि आपको डेली वीडियो मेरी ज़रूर पहुंचती होगी। इसके 2 पेड़े कर लेने हैं हमने, सेम एक जैसे गोल गोल, और इसकी हमने रोटी बना लेनी है। रोटी बनाने से पहले हम इसके ऊपर बेलने के ऊपर लगाएंगे ऑयल या घी ताकि रोटी साथ ना चिपके। बेसन की रोटी है जो चिपकती बहुत है। जैसे मकई की रोटी मुश्किल होती है बनानी और इसी तरीके इसकी होती है। इसको हमने हाथों की मदद से दबाते हुए थोड़ा सा कर लेना है गुलाई में। गुलाई में ही रोटी बनी हुई बहुत खूबसूरत लगती है। ऊपर इसके हमने लगा लेना है ऑयल बेलने के ऊपर भी और इसको बेल लेना है। रोटी को हमने ज़्यादा बारीक नहीं करना, दरमियाने साइज़ की ही रखना है। जितने हमारे नान होते हैं उस साइज़ की ही हमने रोटी बनानी है। देखिए रोटी बिल्कुल रेडी हो गई है हमारी। इतनी मोटी हमने इसकी रोटी रखनी है, ज़्यादा इससे बारीक नहीं करनी। देखिए कितनी ज़बरदस्त, बिल्कुल कहीं से भी नहीं टूटी और परफेक्ट हमारी रोटी बन गई है। घी गर्म हो गया है। अब हमने घी के अंदर रोटी को डालना है। देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी रेसिपी बनेगी। गरम घी में रोटी डालते वक्त एहतियात के साथ इसको डालना है ताकि हाथ साथ ना लग जाए। देखिए इसको अब लो फ्लेम पर हमने पकाना है। इतना पकाना है कि जो बेसन की स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और हमारी रोटी जो है अच्छे से कुक हो जाए। तो फिर हमने इसको निकालना है।
اس کو چمچ کی مدد سے ہم نے ہلاتے ہوئے اس کو پکا لینا ہے۔ ہماری روٹی بالکل پوری پھول جائے گی۔ ایک سائڈ سے پہلے پکانا ہے، پھر اس کو ہم دوسری سائڈ سے پکائیں گے۔ یہ ریسیپی ایسی ہے جو ایک بار اس کو بنائے گا صرف اور صرف 10 منٹ میں یہ ہماری سویٹ ریسیپی بن کے ریڈی ہوگی۔ کچھ وقت کچھ محنت نہیں لگتی۔ گھر میں کچن میں اگر بیسن موجود ہے تو اس ریسیپی کو ضرور بنائیں اور ضرور کھائیں، بہت ہی مزے کی ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں روٹی پھول گئی ہے ہماری اور ایک سائڈ سے یہ کوک ہو گئی ہے۔ اب ہم اس کی سائڈ چینج کر لیں گے۔ یہ دیکھیں یہ ہارڈ بھی نہیں ہوتی اور سافٹ ہی رہتی ہے ہماری روٹی۔ اسی طریقے ہم نے اس کو دباتے ہوئے پکا لینا ہے۔ ہماری روٹی بالکل پک گئی ہے، تقریباً اس کو 2 سے 3 منٹ لگے ہیں پکتے ہوئے لو فلیم پر۔ یہ دیکھیں کتنی زبردست ہماری روٹی ریڈی ہو گئی ہے۔ اب ہم نے اس کو نکال لینا ہے۔ گھی کو ہم نے ضائع نہیں کرنا، دوسری کوئی بھی ریسیپی بنائیں اس میں یوز ہو سکتا ہے، گھی ضائع نہیں ہوگا۔ آئل میں بھی اس کو پکا سکتے ہیں لیکن گھی میں پکانے کا ایک ٹیسٹ ہی الگ ہوتا ہے۔ اس کو ہم نے روٹی تھوڑی ٹھنڈی ہو گئی ہے، اب ہم نے اس کو رول کرنا ہے اور اگلا ریسیپی شروع کرتے ہیں۔ اور اس کو ہم نے کدوکش لینا ہے، کدوکش کے ساتھ اس کو کش کر لینا ہے۔ آسانی کے ساتھ ہو جائے گی کیونکہ روٹی بہت ہی زیادہ سافٹ ہے، ٹوٹتی ہاتھوں کی مدد سے بھی ہو تو جاتی ہے لیکن وہ لمس تھوڑے سے بڑے رہتے ہیں۔ ہم نے بریک بریک بوندی ٹائپ اس کو کرنا ہے۔ یہ دیکھیں اس طریقے کی ہم نے ساری روٹی کو کر لینا ہے، جو رہ جائے اس کو بھی ہم نے اچھے سے ہاتھوں کی مدد سے کش کرنا ہے۔ محنت ہے تھوڑی بہت لیکن ریسیپی بہت ہی مزے کی بنتی ہے۔ اگر آپ لوگ ایک بار بنائیں گے اس کو تو بار بار اس کی فرمائش ضرور گھر پر ہوگی۔ بہت ہی زبردست تیار ہونے والی ہے۔ اسی طریقے میں نے دونوں روٹیوں کو کش کر لیا ہے۔ اب ہم چاشنی بنائیں گے اس کی۔ 2 کپ بیسن کے تھے اور 1 کپ چینی کا لیا ہے اور تھوڑا سا پانی ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے اور اس کی چاشنی تیار کر لیں گے۔ 1/2 کپ ہم نے اس کے اندر پانی ایڈ کرنا ہے، زیادہ پانی ایڈ نہیں کرنا، نہیں تو ہماری ریسیپی صحیح نہیں بنے گی۔ اس کو ہم نے میلٹ ہونے دینا ہے اور اس کے اندر 2 سے 3 عدد سبز الائچی ایڈ کر لینی ہے جس کے ساتھ اس کی بہت ہی پیاری خوشبو آتی ہے۔ اس کو 1 سے 2 منٹ لگیں گے پکتے ہوئے۔ جب چینی میلٹ ہو جائے گی، ببلز آنی شروع ہو جائیں گی تو ہماری چاشنی بالکل ریڈی ہو گئی۔ یہ دیکھیں میں نے تمام دونوں روٹیوں کو کش کر لیا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی زبردست ہماری بوندی ٹائپ بن گئی ہے اور اس کو ہم چاشنی پک گئی ہے اس کے اندر ایڈ کر دیں گے اور اس کو لو فلیم پر ہم نے اچھے سے مکس کر لینا ہے تاکہ چاشنی ساری روٹیاں جو ہمارا بنایا ہے ہم نے بوندی ٹائپ سالہ، اس کو چاشنی ساری ڈپ ہو جائے۔ یہ نہ ہو کہ ایک جگہ سے چاشنی لگ جائے دوسری جگہ سے پہ نہ لگے۔ سارے کو اچھے سے مکس کر لینا ہے اور اس کو اچھے سے پکانا ہے تاکہ چاشنی جذب ہو جائے اچھے سے۔ دیکھیں چاشنی جذب ہو گئی ہے، ہمیں 1 سے 2 منٹ ہو گئے ہیں پکاتے ہوئے۔ یہ ہماری ریسیپی بالکل ریڈی ہے۔ اب ہم اس کو کسی اور برتن میں نکالیں گے۔ اگر اسی میں بھی رکھ سکتے ہیں، اسی میں بھی ٹھنڈا کر سکتے ہیں۔ اس کو ایسے ہلاتے ہوئے ہم نے اس کو ریڈی کرنا ہے۔ دیکھیں میں اس کو ایک پرات میں نکال رہی ہوں تاکہ ہماری جو جلدی ٹھنڈی ہو جائے ریسیپی۔ ہم اگلا ٹپ شروع کریں۔ اس کو ہم نے چمچ کے ساتھ ہلا دینا ہے، پھیلا دینا ہے تاکہ یہ جلدی ٹھنڈی ہو جائے۔ ایسے رول بنا کے دیکھ لیں کہ ریسیپی بالکل پرفیکٹ ہے، بالکل ریڈی ہے ہماری ریسیپی۔ اب ہم اس کے ٹھنڈے ہونے کا انتظار کرتے ہیں کہ ٹھنڈی ہو جائے۔ ہماری دیکھو جو ہم نے بیسن کی روٹیاں بنائی تھی جو ٹھنڈی ہو گئی ہیں، چاشنی میں ڈالی تھی۔ اب ہم نے اس کے گول گول لڈو بنا لینے ہیں۔ یہ موتی چور لڈو سے بھی ہٹ کے لڈو ہیں، اس کا ٹیسٹ بہت زبردست ہے۔ گھر پر جو چیز بنائی جاتی ہے اس کا ایک ٹیسٹ بہت ہی الگ ہوتا ہے اور مزے کی بنتی ہے۔ بازار سے بہت مہنگے داموں ملتی ہے، گھر پر تیار کریں کم چیزوں کے ساتھ، کم محنت، پیسے بھی کم لگتے ہیں اور ریسیپی بالکل پرفیکٹ تیار ہوتی ہے۔ ایسے گول گول ہم نے ایک سائز کے لڈو بنا لینے ہیں۔
कोई भी शेप दे सकते हैं इसको। मैं इसको गोल बना रही हूँ और इसको गार्निश कर लेना है हमने। बादाम हो, पिस्ता हो, किसी चीज़ के साथ भी, अगर चारे मगज़ हों तो वो भी लगा सकते हैं। ये देखें कितनी ज़बरदस्त लुक आई है, बिल्कुल लगते हैं बाज़ार के जैसे लड्डू हों, लगता ही नहीं कि घर पर बनाए हैं। अगर मेहमान को भी देंगे तो तारीफ़ किए बगैर मेहमान भी नहीं जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त हमारे मोतीचूर लड्डू भी कह सकते हैं इसको, बेसन के लड्डू भी रेडी हो गए हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को मेरी बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को पूरा वॉच करें। कितने सॉफ्ट हमारे जो लड्डू बन के रेडी हुए हैं। एक आप लोगों को मैं ये तोड़ के भी दिखाती हूँ कि कितने हमारे सॉफ्ट लड्डू तैयार हुए हैं। बिल्कुल भी नहीं हार्ड हुए, ठंडे होने के बाद भी हमारे लड्डू वैसे ही सॉफ्ट हैं। ये देखें, मुंह में डालते ही घुल जाने वाले लड्डू हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। दुआओं में याद रखें, वीडियो को पूरा वॉच करें। अल्लाह हाफिज़।